बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शाहिद मलिक और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेक ऑफ। पाकिस्तान टेक ऑफ के तमाम नाज़रीन को खुशामदीद। नाज़रीन, अमेरिका की एम्बेसी पर इराक में रॉकेट दागे गए हैं, तकरीबन 8 रॉकेट दागे गए हैं। जानी नुकसान कोई नहीं हुआ। एक सिक्योरिटी गार्ड कोई जो ड्यूटी कर रहा था वो ज़ख्मी हुआ और कुछ घरों को नुकसान पहुंचा। अमेरिका की कमज़ोरी मुसलमानों के हाथ में आ गई है और वो कमज़ोरी क्या है, आज इसके ऊपर बात करेंगे। उम्मीद करता हूं कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और आखिर तक मेरे साथ रहेंगे ताकि मैं अपनी बात को मुकम्मल तौर पर आप तक पहुंचा सकूं। अमेरिका अपने लेब पालक बच्चे को अगर आग कर दे तो अमेरिका इस जो नगहानी आफत है उससे भी और ये जो उसको जंगों का सामना है उससे भी बच सकता है। कल की वीडियो में मैंने आपको अमेरिका पर साइबर हमले के बारे में बताया था और उसी के साथ ही साइबर हमले के बाद बहुत जल्द अगले दिन ही इतवार को यानी कल के दिन अमेरिका पर रॉकेट से हमले किए गए। अमेरिका इन साइबर हमलों का इल्जाम चीन और रूस पर लगा रहा है। अमेरिका शायद भूल गया है कि अमेरिका ने अपना एक लेब पालक बच्चा भी पाल रखा है और पूरी दुनिया की ताकतों के साथ उसके लिए दुश्मनी बना रखी है। कल बरोज इतवार इराक में मौजूद अमेरिकन एम्बेसी पर 8 रॉकेट दागे गए थे जिसको अमेरिका की सुपर टेक्नोलॉजी रोकने में नाकाम रही थी। नाज़रीन, यहाँ पर अब जो जंगें हो रही हैं उनका सबसे बड़ा जो एडवांटेज है वो है टेक्नोलॉजी, और इस टेक्नोलॉजी को उन 8 रॉकेट्स ने शिकस्त दे दी, कोई अहमियत ही नहीं दी और अपने निशाने पर जाकर लगे। मेरा यहाँ पर बताने का मकसद ये इस खबर में जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसका मकसद ये नहीं है कि अमेरिका के ऊपर रॉकेट दागे गए और ये बहुत बड़ी कमाल हो गया। 9/11 में जब ट्विन टावर्स को गिराया गया था तो ये उस वक्त बहुत बड़ी खबर थी कि अमेरिका इज अंडर अटैक। अब अमेरिका इज अंडर अटैक कोई खबर नहीं है, लेकिन इसके पीछे मुज़म्मरात क्या हैं उसके बारे में बात करेंगे। इराक में अमेरिका ने अपनी एम्बेसी पहले ही खाली कर दी थी, इसलिए उसके जो रिहायशी इलाकों पर जो रॉकेट्स गिरे हैं उसका कोई खातरख्वाह नतीजा हासिल नहीं हुआ। नुकसान तो जो हुआ, मादी जो नुकसान हुआ वो हुआ ही, लेकिन जानी नुकसान कोई नहीं हुआ क्योंकि एम्बेसी पहले ही खाली थी। तकरीबन 1 साल होने को है। अमेरिका ने पिछले साल ईरान के एक जनरल को मारा था, शहीद किया था, तो उसका बदला कहा जा रहा है कि उसके बदले के में ईरान ने एक दफ़ा फिर एम्बेसी पर हमला किया है। इससे पहले भी ईरान अमेरिकन एम्बेसी पर हमला कर चुका है, जिसके बाद कि अमेरिकन एम्बेसी खाली कराई गई थी। चाहे साइबर हमला हो या मिसाइल हमला या किसी तरह का भी कोई हमला, अमेरिका अब हर तरफ शदीद हमलों की लपेट में है। उसकी बड़ी वजह अफगान तालिबान है, जहां अमेरिका 20 साल से जख मार रहा है और 25 दिसंबर से पहले अपनी फौजें वहां से निकालने का ऐलान कर चुका है। अमेरिका ने अफगानिस्तान पर हमला किया और तालिबान को मसरूफ रखा। इससे अमेरिका की तबाही 20 साल लेट हो गई है। इराक पर मुआशी पाबंदियां लगा रखी हैं अमेरिका ने, ईरान पर मुआशी पाबंदियां लगा रखी हैं, अब तुर्की भी उन पाबंदियों की जद में आ चुका है। पाकिस्तान पर भी मुख्तलिफ पाबंदियां हैं। रूस और चीन पर अमेरिका इसलिए पाबंदियां नहीं लगा सकता क्योंकि उनके पास वीटो पावर है। नेटो इत्तेहाद भी इस वक्त पाश हो चुका है। तुर्की जो नेटो ममालिक का एक इत्तेहादी था वो उससे अलग होने को है, इस वक्त भी उसमें शामिल है, लेकिन तुर्की अब अपने अलग पर तोड़ रहा है बाहर नेटो ममालिक से बाहर निकलने के लिए, और अमेरिका को वो यूरोप में बैठ के आंखें दिखा रहा है। समझने की बात यह है कि अमेरिका ने इस तमाम अरसे में इसराइल के कहने पर तमाम ममालिक खसूसन मुस्लिम ममालिक से दुश्मनियाँ क्यों पाली हैं, और जो ममालिक बच गए हैं इनके साथ इसराइल इत्तेहाद बना रहा है। यानी अमेरिका के साथ जो इत्तेहादियों की हमायत थी वो अमेरिका अब खोने जा रहा है। अफगान तालिबान ने अमेरिका की असल कमज़ोरी को सामने ला दी है, और वो कमज़ोरी क्या थी कि अफगान तालिबान किसी गाड़ी में, किसी ट्रक में, किसी चीज़ में भी या माइंस बिछा देते थे, उनके ज़रिए धमाके कर करके इनको एक काबुल में ही तकरीबन कैद कर दिए। अब अफगान तालिबान काबुल से सिर्फ 40 से 50 किलोमीटर के फासले पर हैं और उनके तमाम रास्ते बंद कर रखे हैं। ये हमले, ये धमाके अमेरिका की असल कमज़ोरी है, इससे अमेरिका दबक कर बैठ जाता है।
یا تو اب امریکہ کو کھل کر سامنے آنا ہوگا، بنفس نفیس میدان میں لڑنا ہوگا، ٹیکنالوجی کا سہارا کم کرنا ہوگا، یا پھر اس کو جہاں جہاں اس نے قبضہ کیا ہوا ہے، جہاں جہاں وہ بیٹھا ہوا ہے، جہاں جہاں اس نے اڈے بنائے ہوئے ہیں، وہاں سے اس کو پیچھے ہٹنا پڑے گا۔ کیوں کہ عراق، ایران، شام، ترکی، پاکستان، چین، روس، ان سب کو اس نے دشمن بنا رکھا ہے۔ اب اگر ایک ایران نہیں حملہ کرے گا تو عراق میں سے کوئی گروپ اٹھ کے حملہ کر دے گا، عراق میں سے نہیں کرے گا تو شام اٹھ کے کر دے گا، شام نہیں کرے گا تو ایران کر دے گا، ایران کا شاید میں نام لے چکا ہوں، اگر ایران نہیں کرے گا تو ترکی، روس یا چین میں سے کوئی اس طرح کا حملہ ہو سکتا ہے۔ لیکن اس وقت امریکہ کی سب سے بڑی پریشانی یہ ہے کہ امریکہ کو سمجھ نہیں آ رہی کہ سائبر حملہ کس نے کیا، آیا روس نے کیا یا چین نے؟ یہ جو راکٹ اٹیک ہوا ہے یہ کون سے گروپ نے کیا ہے، اس کا امریکہ کو پتہ نہیں چل رہا، کون سا ملک کس وقت اس پر حملہ کرے گا، یہ امریکہ کی سب سے بڑی پریشانی کا باعث ہے۔ افغانستان میں افغان طالبان نے 20 سال سے کار بم دھماکوں میں یا کسی بھی طرح کے دھماکوں میں الجھا کر رکھا ہوا ہے، اور اس طرح وہ آہستہ آہستہ اب کچھ جہاں حملہ کرتے تھے امریکی وہاں سے پیچھے ہٹ جاتے تھے اور وہاں جا کے قبضہ کرتے تھے۔ 20 سال لگ گئے ہیں طالبان کو کابل کے قریب پہنچنے میں۔ امریکہ نے اس وقت عراق، ایران، ترکی، پاکستان، شام، روس اور چین کے ساتھ جنگ چھیڑ رکھی ہے۔ دوسری طرف روس اپنی شکست کا بدلہ چکانے والا ہے، جبکہ بھارت کے ذریعے چین کو کاؤنٹر کرنے کا جو پلان تھا امریکہ کا وہ بھی ناکام ہو چکا ہے۔ چین نے بھرپور مزاحمت کی ہے، نہ صرف مزاحمت کی ہے بلکہ تقریباً انڈیا کا 40,000 مربع کلومیٹر کا علاقہ لداخ میں واپس لے لیا ہے۔ اب بات کرتے ہیں جو میں نے شروع میں کہا تھا، لے پالک بچہ اسرائیل۔ جب تک امریکہ ٹوٹے گا نہیں، اسرائیل گریٹر اسرائیل نہیں بن سکتا، اور اگر گریٹر اسرائیل بنتا ہے تو کہیں ریاست مدینہ بھی بیچ میں آئے گی۔ یہ عمران خان جو ریاست مدینہ کا ذکر کرتے ہیں یہ ایسے ہی نہیں کرتے، اس کے پیچھے بھی کوئی ریزن ہوگی، اس کے پیچھے بھی کوئی بہت بڑی کہانی چھپی ہوگی۔ 2021 میں ابھی 9 دن باقی ہیں اور کووڈ-19 نے ایک نئے سرے سے سر اٹھا لیا، اس نے اپنی حیت کو تبدیل کر لیا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ جو نیا کرونا وائرس ہے وہ اس سے زیادہ خطرناک ہے جو پہلے موجود تھا، یعنی ہلاکتوں کی تعداد ڈبل سے ٹرپل ہونے والی ہے۔ اللہ نہ کرے ایسا ہو، لیکن شنید ظاہر کی جا رہی ہے کہ ایسا ہونا ممکن ہے۔ اس طرح یورپ کو بیک وقت 2 طرح کی جنگیں لڑنی پڑے گی، ایک کرونا وائرس کے خلاف اور دوسری اپنے دشمن ممالک کے خلاف۔ یہ دشمن ممالک بظاہر دشمن نہیں ہیں، ان کو امریکہ نے خود دشمن بنا رکھا ہے، اور یہاں پر پراکسی وارز اور ہائبرڈ وار جو ہے وہ لڑی جائے گی۔ ناظرین، یہاں پر جو میں آخر میں سجیسٹ کروں گا وہ یہ ہے کہ امریکہ کے لیے اب یہ بہترین وقت ہے، یا تو اسرائیل سے جان چھڑا لے اور جو اب دشمن بنا رکھے ہیں جتنے ممالک ان کے ساتھ دوستی کا ہاتھ بڑھائے، یا پھر ٹوٹنے کے لیے تیار رہے۔ کیوں کہ جب اتنے زیادہ دشمن پا لیے جاتے ہیں تو پھر ان سے خیر کی توقع کرنا عبث ہوگا۔ کیا امریکہ ان حملوں سے نکل پائے گا، اس پریشانی کا حل ڈھونڈ پائے گا؟ اس میں آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔ آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، اگر ویڈیو اور یہ میری کاوش اچھی لگی ہو تو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، لائک کریں، اور کمنٹس کر کے ضرور بتائیے کہ آپ کو میری یہ کاوش کیسی لگی ہے۔ آپ کی رائے کا انتظار رہے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان ٹیک آف۔